बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इत्तिकाफ के मायने क्या हैं और इत्तिकाफ क्या है? जो नाज़रीन हमारे चैनल पर नए आए हैं उनसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। इत्तिकाफ के मायने ठहरने के हैं और शरीयत की इस्तिलाह में इत्तिकाफ सवाब की नीयत के साथ मस्जिद में ठहरने को कहते हैं। इत्तिकाफ की 3 इक़साम हैं। मस्तहब इत्तिकाफ, जब भी आदमी मस्जिद में जाए तो ये नियत कर ले कि जब तक मैं इस मस्जिद में हूँ इत्तिकाफ की नियत करता हूँ। इस इत्तिकाफ के वक़्त की कोई पाबंदी नहीं, 1 मिनट के लिए भी हो सकता है। नंबर 2, वाजिब इत्तिकाफ, ये नज़र मानने की वजह से लाजिम आता है। मसलन कोई आदमी ये नज़र मान ले कि मेरा ये काम हो गया तो मैं इतने दिन का इत्तिकाफ करूँगा। इसकी मुद्दत कम अज़ कम 1 दिन है, इसके लिए रोज़ा शर्त है। नंबर 3, सुन्नत अलल काफिया, सुन्नत अलिल कफ़ाया, ये रमज़ान के आखिरी अशरे का इत्तिकाफ है। अगर मोहल्ले के चंद आदमी इसको अदा कर लें तो सबकी जानब से अदा हो जाएगा और कोई ना करे तो सब गुनाहगार होंगे। इस इत्तिकाफ में अल्लाह का बंदा सबसे कट के और सबसे हटकर अपने मालिको मौला के आस्थाने पर और गोया इसी के कदमों में पड़ जाता है। इसको याद करता है, इसी के ध्यान में रहता है, इसकी तस्बीह तकदीस करता है, इसके हजूर में तौबा इस्तग़फ़ार करता है, अपने गुनाहों और कसूरों पर रोता है और रहीम व करीम मालिक से रहमत व मग़फ़िरत मांगता है। इसकी रज़ा, इसका कर्ब चाहता है। इसी हाल में इसके दिन गुजरते हैं और इसी हाल में इसकी रातें ज़ाहिर हैं कि इससे बढ़कर किसी बंदे की सआदत और क्या हो सकती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहतमाम से हर साल रमज़ान के आखिरी अशरे का इत्तिकाफ फरमाते थे, बल्कि एक साल किसी वजह से रह गया तो अगले साल आपने 2 अशरों का इत्तिकाफ फरमाया। ख़वातीन का इत्तिकाफ, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरा में इत्तिकाफ फरमाते थे। वफ़ात तक आपका ये मामूल रहा। आपके बाद आपकी अज़वाजे मुतहरात एहतमाम से इत्तिकाफ करती रहीं। अज़वाजे मुतहरात अपने हुज्रों में इत्तिकाफ फरमाती थी और ख़वातीन के लिए इत्तिकाफ की जगह इनके घर ही वही जगह है जो उन्होंने नमाज पढ़ने की मुकर्रर कर रखी हो। अगर घर में नमाज की कोई ख़ास जगह मुकर्रर ना हो तो इत्तिकाफ करने वाली ख़वातीन को ऐसी जगह मुकर्रर कर लेनी चाहिए। इत्तिकाफ की पाबंदियाँ, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से मरवी है, फरमाया कि मुअत्तकफ़ के लिए शरई दस्तूर और ज़ाब्ता ये है कि वो ना मरीज़ की अयादत को जाएं, ना नमाज जनाजा में शिरकत के लिए बाहर निकलें, ना औरत से सोहबत करें, ना बोसो कनार करें और अपनी ज़रूरतों के लिए मस्जिदों से बाहर ना जाए सवाए इन हवाइज के जो बिल्कुल नागरेज हैं, जैसे पेशाब, पखाना वगैरह। और इत्तिकाफ रोज़ा के साथ होना चाहिए, बगैर रोज़ा के इत्तिकाफ नहीं और जामिया मस्जिद में होना चाहिए, इसके सिवा नहीं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्तिकाफ करने वाले के बारे में फरमाया कि वो इत्तिकाफ की वजह से मस्जिद में मकीद हो जाने की वजह से गुनाहों से बचा रहता है और इसका नेकियों का हिसाब सारी नेकियां करने वाले बंदों की तरफ जारी रहता है और नामे अमाल में लिखा जाता रहता है। इत्तिकाफ के मसाइल, मसला मुअत्तकफ़ को बिला ज़रूरत शरिया और तबिया अपनी इत्तिकाफ वाली मस्जिद से बाहर निकलना जायज़ नहीं और ना रात में ना दिन में हर वक़्त इत्तिकाफ गाह में रहें। मसला मुअत्तकफ़ 1 मिनट के लिए भी बिला ज़रूरत शरिया और तबिया इत्तिकाफ गाह से बाहर निकल जाए तो इसका इत्तिकाफ फासद हो जाएगा। बिला ज़रूरत शरीयत तभी ख़वात जान कर निकले या भूल कर हर हाल में इत्तिकाफ टूट जाता है। मुअत्तकफ़ के मुतअल्लिकीन में से कोई सख्त बीमार हो जाए या किसी की वफ़ात हो जाए तो मुअत्तकफ़ के चले जाने से इत्तिकाफ कायम ना रहेगा, लेकिन ऐसी हालत में चले जाने से गुनाह नहीं होगा, बल्कि अगर मरीज़ का सवाए इस मुअत्तकफ़ के कोई और तीमारदार नहीं
مریض کو بہت تکلیف ہے، جان کا خطرہ ہو جائے تو معتکف کو چلے ہی جانا چاہیے، بعد میں اس کی قضا کر لے۔ اسی طرح مثلا میت ہو گئی اور غسل کفن و دفن کا انتظام کرنے والا اور کوئی نہیں ہے، تب بھی اعتکاف میں سے اٹھ کر چلے جانا چاہیے، پھر بعد میں قضا کر لے۔ معتکف خود سخت بیمار ہو جائے جس سے مسجد میں ٹھہرنا مشکل ہو تو معتکف گھر جا سکتا ہے۔ اسی طرح چلے جانے سے اعتکاف تو ٹوٹ جائے گا لیکن گناہ گار نہ ہوگا۔ معتکف میت کو اپنی جان یا مال کا کوئی خطرہ ہو جائے یا گھر میں کسی کی جان مال آبرو کا واقعی خطرہ پیدا ہو جائے جس کے دفع کرنے پر بحالت اعتکاف قادر نہ ہو تو ایسی صورت میں گھر چلا جائے، گناہ گار نہ ہوگا لیکن اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ معتکف اعتکاف بھول گیا، اسے خیال ہی نہ رہا کہ میں اعتکاف میں ہوں اور مسجد سے باہر آ گیا، خواہ فوراً اعتکاف یاد آ گیا یا کچھ دیر کے بعد تو اعتکاف فاسد ہو جائے گا، البتہ گناہ گار نہ ہوگا۔ معتکف گرمی سے بچنے کے لیے یا سردیوں میں دھوپ لینے کے لیے مسجد کی حد سے باہر چلا جائے تو اعتکاف فاسد ہو جائے گا۔ معتکف کو کھانا منگوانے کا انتظام کر لینا چاہیے، خواہ گھر سے کوئی لے آیا کرے یا ہوٹل والے کو کہہ دے، اس کا ملازم وقت پر پہنچا دیا کرے۔ جب انتظام ہو جائے تو معتکف کو خود کھانا لینے کے لیے باہر جانا جائز نہیں، اگر چلا جائے تو اعتکاف فاسد ہو جائے گا۔ معتکف کو سخت پیاس لگ رہی ہے، مسجد میں پانی نہیں ہے، نہ کوئی لا کر دینے والا ہے تو خود مسجد سے باہر جہاں پانی جلدی ملتا ہو جا کر لا سکتا ہے۔ اگر پانی کا برتن نہ ہو تو ایسی جگہ سے پانی پی کر بھی جلدی واپس آ سکتا ہے۔ گرمیوں میں کبھی سحری کے وقت ایسی صورت معتکف کو پیش آ جاتی ہے۔ معتکف دن میں قصداً روزہ توڑ دے تو روزہ فاسد ہونے کے ساتھ اعتکاف بھی فاسد ہو جاتا ہے، لیکن بھول کر کھانے سے روزہ نہیں ٹوٹتا اور اعتکاف بھی نہ ٹوٹے گا۔ معتکف دوائی لینے کے لیے باہر جائے تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا، دوائی کسی دوسرے آدمی سے منگوانی چاہیے، ڈاکٹر کو دکھانا ہو تو مسجد میں بلا لے۔ معتکف کو احتلام ہو جائے تو اعتکاف نہیں ٹوٹتا، خواہ کتنی بار ہو، دن کو ہو یا رات کو۔ صحن مسجد کے علاوہ جتنی جگہ مسجد کی دوسری ضرورتوں کے لیے مقرر کی ہو، مثلاً وضو کرنے کی جگہ، وضو کی ٹونٹیاں، نالیاں، وضو کے لیے بیٹھنے کی جگہ، غسل خانے، امام و مؤذن کا حجرہ، جنازہ گاہ، اسی طرح تہہ خانے، بچوں کی تعلیم گاہ، مسجد کا صدر دروازہ یا کوئی دوسرا دروازہ جہاں تک جوتے پہنے جاتے ہیں، ان مذکورہ جگہوں میں جائے تو اعتکاف فاسد ہو جائے گا۔ گرمی کی وجہ سے ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے غسل کرنے کے واسطے مسجد سے باہر جانا جائز نہیں۔ غسل جمعہ کے لیے بھی معتکف کو مسجد سے باہر جانا جائز نہیں ہے، البتہ جمعے سے قبل ضرورت شرعیہ و طبیعہ، مثلاً جمعہ پڑھنے یا پیشاب پاخانے کے لیے باہر گیا تو واپسی میں غسل جمعہ کر سکتا ہے۔ جلدی سے غسل سے فارغ ہو کر مسجد میں آ جائیں، کیونکہ غسل جمعہ مسنون اور عبادت ہے اور ایسی صورت میں ہر عبادت کی جا سکتی ہے۔ اعتکاف مسنون میں جس روز اعتکاف فاسد کیا ہے اسی ایک دن کی قضا واجب ہوتی ہے، پھر اگر رمضان کے ابھی کچھ ایام باقی ہیں اور ان میں اس کی قضا کی نیت کر کے اعتکاف کر لے تو بھی درست ہے، یا عید الفطر کے بعد روزے کے ساتھ اس کا ایک دن کا اعتکاف کر لے، ورنہ جب موقع ہو ایک نفلی روزہ رکھ کر اس کا ایک دن کا اعتکاف کی قضا کرے۔ جن ناظرین نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں تاکہ یہ معلومات دوسرے لوگوں تک بھی پہنچ سکے۔